सलीम साफ़ी साहब, आपका सबसे पहले तज्जिया जानना चाहेंगे। इस वक्त जिस तरह से सूरत हाल है गल्फ़ ममालिक के अंदर, मुख्तलिफ़ ममालिक ईरान की स्ट्रैटेजी से बड़े परेशान भी, लेकिन फिर जो रूट कॉज है इस सारी जारहियत का, इसराइल और अमरीका, उसको भी समझते हैं। आपकी क्या तवक्को है इस वक्त, क्या सोच रहे हैं गल्फ़ ममालिक कि इस जंग के बाद क्या अमरीका से 2 कदम पीछे हटा जाएगा या फिर ताल्लुकात वैसे ही रहेंगे? देखिए, वो किसी ने कहा था कि डोनाल्ड ट्रंप की ये स्ट्रेटजी है कि वो अपनी ये बेवकूफ़ाना बातों में अपनी सफाकियत उसके अंदर जो मौजूद है उसको छुपाते हैं इन उल्टी सीधी बातों के ज़रिए। हालांकि अंदर से वो एक शफ़ाक और एक नज़रियाती इंसान है जिसके नज़रियात नेतन्याहू से मिलते जुलते हैं और दोनों का मकसद और हदफ एक है। अब उसका ये कहना देखें, ये कितनी बचगाना सी बात है। पहली बात तो ये है कि ये बिल्कुल करीन मसलहत भी था और कि ईरान उधर रिटेलिएट करे, लेकिन ईरान ने पहले कह दिया था कि अगर उस पर हमला हुआ अमेरिका की तरफ से तो वो गल्फ ममालिक जिधर अमेरिकी अड्डे हैं तो उधर रिटेलिएट करेगा। और अभी ट्रम्प कहता है कि जी उसको तो हैरानगी हो रही है कि वो अपने दोस्त ममालिक है। दूसरी बात ये है कि अगर वो उनके दोस्त ममालिक हैं और आप उन पे रहम करना चाहते हैं तो फिर आप उनके अड्डों को इस्तेमाल ना करें। आज अमेरिका उनके अड्डों को इस्तेमाल करना रोक दे, ख़त्म कर दे, तो अगले दिन से उन पे ईरान का अटैक भी ख़त्म हो जाएगा। तो इस लिहाज से भी गल्फ ममालिक बड़ी आजमाइश से दो चार हैं, क्योंकि एक तरफ उनका सालों से इत्तेहाद चला आ रहा है अमेरिका के साथ, दूसरी तरफ ये अड्डे आज कायम नहीं हुए थे, बल्कि बहुत पहले से वहाँ पे कायम थे। फिर कुछ ममालिक ने ये भी कोशिश की कि वो इस फैसिलिटी को इस्तेमाल ना होने दे, अमेरिका को उन्होंने इजाज़त नहीं भी दी, लेकिन इससे ज़्यादा शायद वो नहीं कर सकते थे। लेकिन इस वक्त इलाज उनका यही है कि वो अमेरिका को ये अड्डे इस्तेमाल करने ना दे, ताकि उनकी भी बचत हो और मुस्तक़बिल में भी मेरे ख़्याल में अब उनके लिए उनको ये पैगाम मिल गया कि अमेरिका उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकता, बल्कि अमेरिका उनके लिए उल्टा दुश्मनों को बढ़ाता है और उनके लिए मुसीबतों को लाता है। और ख़ुद ये मेरे ख़्याल में ये जो कुछ ड्रोन सऊदी अरब की तरफ गए, कुछ दूसरे ममालिक की तरफ गए और उसके बारे में ईरान ने कहा कि वो उनकी तरफ से नहीं गए थे, भेजे गए थे। तो वो असल में इज़राइल की तो पहले दिन से ये कोशिश थी और कोशिश है कि अरब ममालिक उनको लड़ा दे ईरान के साथ, और ये लोग खुद तमाशा देखते रहे हैं। ये शुक्र है कि अरब ममालिक ने बड़े एक सब्र से और तहम्मुल से काम लिया और अभी तक ले रहे हैं। बेहतर तो होता कि ईरान की तरफ से भी उनको निशाना ना बनाया जाता, लेकिन ज़ाहिरी बात है कि जब तक अमेरिकी अड्डे वहाँ पे मौजूद हैं और वो ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहे हैं तो ईरान के पास एक जवाज़ है कार्रवाई के लिए। तो अब जहाँ तक मुस्तक़बिल का ताल्लुक़ है तो मेरे ख़्याल में तो ये जंग अरब ममालिक के लिए एक लेसन है। उनको अपनी जो सिक्योरिटी के लिए मज़ीद अमेरिका की तरफ नहीं देखना चाहिए और उनको अपनी सिक्योरिटी का खुद या दीगर इत्तेहादियों के साथ इंतज़ाम करना चाहिए। बड़ी अहम बात आप कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, आपकी क्या राय है? क्या डिफरेंसेस आया हो गए हैं अब अमेरिका और गल्फ़ ममालिक की बुनियादी सोच और उनके मफादात के दरमियान? क्या आप समझते हैं इदराक है गल्फ़ ममालिक को इस चीज़ का या नहीं? मैडम शेख, बिल्कुल है, और ये महसूस भी हो रहा है, और ये ना सिर्फ आम आदमी को महसूस हो रहा है बल्कि जो राब्ता कर रहे हैं, जो राब्ते में हैं, जो राब्ताकार हैं या जो इस वक्त एक्टिव हैं पाकिस्तानी हुकाम, उनको भी महसूस हो रहा है। मैडम शेख, सबसे पहले इस बात पर आने से पहले कि क्या अमरीकी असर रसूख और क्या ट्रंप साहब का असर रसूख और क्या अमरीकी चुदराहट ख़तरे में पड़ेगी, ज़ाहिर है सुपर ताकत है,
زوال بھی آتا ہے تو آہستہ آہستہ لمبا عرصہ لگتا ہے، لیکن یہ ذہنوں میں رہے کہ جب بھی یہ زوال آئے گا، جب بھی امریکہ کی بگننگ ٹو دا اینڈ کا سفر ختم ہوگا تو ایران سر فہرست ہوگا، اس میں ایران کا نام سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ اور یہ کیوں لکھا جائے گا؟ وہ اس لیے لکھا جائے گا کہ ابھی تک اس وقت اس گھڑی تک اس جنگ کا کوئی جواز نہیں صدر ٹرمپ کے پاس کہ کیوں حملہ کیا ایران پر، کیا وجہ ہے، کوئی وہ ایک جواب نہیں دے پا رہے۔ ہر روز اپنی باتوں کی تردید کرتے ہیں، ہر روز اپنی باتوں سے مکرتے ہیں، ہر روز اپنی باتوں سے پھرتے ہیں۔ دی اکانومسٹ کی ہیڈ لائن تھی چند دن پہلے میڈم شیخ، اے وار وداؤٹ اسٹریٹجی، یعنی حکمت عملی کے بغیر جنگ، اور یہ امریکہ ہے اور یہ اسرائیل ہے اور یہ جو پوری دنیا کو چلانے والے ہیں، یہ ان کے بارے میں ہے۔ اور پھر میڈم شیخ عوام کی اکثریت خلاف ہے اس جنگ کے۔ کیوں جنگ یہ لڑی جا رہی ہے، عوام پوچھ رہی ہے۔ 10,000 کلومیٹر ہم سے دور ایران سے ہمارا کیا لینا دینا تھا، اور امریکہ فرسٹ سے آپ کا اسرائیل فرسٹ کیوں ہو گیا، یہ عوام پوچھ رہی ہے۔ اپنے اتحادی ساتھ نہیں ہیں، اور ٹرمپ صاحب کو پہلی دفعہ ان لوگوں کی منتیں کرنی پڑ رہی ہیں جن کو وہ منہ نہیں لگاتے تھے۔ اپنی کانگریس سے نہیں پوچھا، نیٹو سے نہیں پوچھا، اقوام متحدہ سے نہیں پوچھا، اور یہ سارے ایک قدم پیچھے ہیں۔ اور مشرق وسطیٰ کے عرب ممالک جو صدر ٹرمپ کی شکار گاہیں ہیں، پسندیدہ شکار گاہیں، ان کی اور ان کے فیملی کے بزنس کی بھی پسندیدہ شکار گاہیں، کھربوں ڈالر کے جہاں سودے اور معاہدے ہیں، یہ سب گھبرائے ہوئے ہیں، اور گلے شکوے شکایتیں ٹرمپ صاحب سے روز ہوتی ہیں۔ اور روس، چین ایک طرف، وہ سارے خواب دوبارہ سے دیکھنے لگ گیا ہے جو امریکہ کی وجہ سے رکے ہوئے تھے، اور اندازہ کریں کہ روس امریکہ کی مدد سے، امریکہ کی اجازت سے تیل بیچ رہا ہے۔ اب میڈم شیخ اگر اس کو سم اپ کریں تو ٹرمپ صاحب کے عوام، اپنی اسمبلی، اقوام متحدہ، بین الاقوامی قوانین، یہ سارے تو ٹرمپ صاحب کے خلاف ہوئے۔ ان کے نیٹو اور ان کے اتحادی ساتھ نہیں ہیں یا ناراض ہیں، پرانے اتحادی عرب ممالک ناراض ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں اب جو اس جنگ اور اس کے بعد یا اس چدراہٹ یا اس فرعونیت کے بعد نقصان کیا ہوا کہ مشرق وسطیٰ میں امریکی اڈے، یہ سونے کی انڈے دینے والی مرغیاں ہیں، یہ 19-20 اڈے جو اس خطے میں ہیں، یہ اڈے خطرے میں پڑ گئے ہیں۔ آیت اللہ خامنائی صاحب کے دور میں تو اڈے محفوظ تھے، اس سے پہلے بھی محفوظ تھے، تو یہ اڈے خطرے میں پڑ گئے ہیں۔ اب آپ کی حالت یہ ہے کہ پہلی دفعہ آپ ایکسپوز ہوئے ہیں اور آپ ابنائے ہرمز نہیں کھلوا پا رہے۔ آپ کہہ رہے ہیں میں نے ایران کو تباہ کر دیا، میں نے نیوی تباہ کر دی، میں نے فضائیہ تباہ کر دی، میں نے کچھ بھی، اب کوئی ہدف رہ ہی نہیں گیا، اور صورتحال یہ ہے کہ آپ اپیلیں کرتے پھر رہے ہیں کہ آئیں میرے ساتھ یہ کھلوائیں۔ نہ بغاوت ہوئی ہے، نہ رجیم چینج ہوا ہے، نہ سرنڈر ہوا ہے ایران کا، اوپر سے جو معاشی نقصان جو ٹرمپ صاحب کو زیادہ سمجھ میں آتا ہے کیونکہ اسی فیلڈ کے ہیں، وہ یعنی 12 ارب ڈالر تو لگ چکا نا، اسرائیل کا لگ چکا، مشرق وسطیٰ کے جتنے معاہدے وہ لگ چکے، پوری دنیا تیل اور گیس، تو وہ جو ابھی چل رہا ہے وہ ایک علیحدہ ہے، اوپر سے چدراہٹ کو خطرہ، اوپر سے ایران کی لازوال با کمال بے مثال مزاحمت۔ تو میڈم شیخ آخری 2 جملے، ایک وقت تھا جب اسپین پوری دنیا پر رول کر رہا تھا، پھر اس نے فرنٹ کھولے، اس نے غلطیاں کی، بلنڈرز مارے، ختم ہو گئے۔ پھر تھا گریٹ بریٹن، سورج ہی غروب نہیں ہوتا تھا جس کی سلطنت سے، پھر اس کے فرنٹ کھلے، وہ چلا گیا۔ پھر سرد جنگ تھی، اور اس میں پھر 2 طاقتیں تھیں، امریکہ اور روس معیشت ڈبو گئی، ٹوٹ گیا، پھر ایک نیو ورلڈ آرڈر امریکہ کا رہ گیا۔ اب یہ نیو ورلڈ آرڈر جو ہے یہ زوال کی طرف جا رہا ہے، اور صرف مشرق وسطیٰ نہیں، پوری دنیا میں امریکی اثر و رسوخ کم پڑ سکتا ہے، کم پڑ رہا ہے، اور مزید کم پڑے گا۔